इंडिया के साथ एग्रेशन है, आपके सामने है नवाज शरीफ सुमन बुकमन है, शहबाज शरीफ सुमन बुकमन है, मरियम नवाज सुमन बुकमन है। सारा टाइम वो अपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कभी फितना और फसाद के लिए हर रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, लेकिन मोदी जैसे दहशतगर्द के लिए उनके मुँह से एक लफ्ज़ नहीं निकल रहा। तो अगर कोई तगड़ा जवाब दे सकता है, अगर कोई तगड़े बात कर सकता है, अगर कोई इंडिया को जवाब दे सकता है, तो वो सिर्फ इमरान खान ही दे सकता है। तो इसलिए जो भी क्वार्टर्स हैं जो इस वक्त मुल्क के लिए सोचते हैं, उन सबको होश के नाखून लेने चाहिए, खान साहब को बाहर लेकर आएँ। ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नहीं है, पाकिस्तान का मामला है। अगर राहुल गांधी से इतने मुश्किल हालात में मोदी मिल सकता है, जिनका आपस में बिल्कुल राइवलरी है पॉलिटिकली, तो शहबाज शरीफ को, नवाज शरीफ को और जरदारी को क्या इशू है APC बुलाने में और खान साहब को जेल से बाहर निकालने में, जब सबको पता है कि ये जो है वो झूठे केसेस हैं। इसलिए हम हक़ की आवाज़ उठाते रहेंगे। लेकिन आज जो मनाजिर थे, जिस तरह या ख़वातीन को बालों से पकड़ करके सीटा है, जिस तरह वर्कर्स को अरेस्ट किया, मारा पीटा गया, इलेक्टेड MNAs MPs के गिरबानों पर हाथ डाला गया, सुहेल अफरीदी का आपने वीडियो देखी है, अनबिलीवेबल। इस तरह तो कोई दहशतगर्दों के साथ, मफरूरों के साथ सलूक नहीं करता जिस तरह अवामी नुमाइंदे। मैम, आप कह रही हैं जरदारी नवाज शरीफ मुलाकात नहीं कर रहे। राना सनाउल्लाह ने स्टेटमेंट दी थी कि इमरान खान किसी के साथ बैठना नहीं चाहते, ना ही वो रिहा होना चाहते हैं। इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, एक बेगुनाह शख्स जेल में बैठा हुआ नज़रिए की कीमत अदा कर रहा है, पाकिस्तान से मोहब्बत की कीमत अदा कर रहा है। राना सनाउल्लाह जो कहते हैं, इसका मतलब है कि हमारा मौक़िफ़ दुरुस्त है कि खान साहब बेगुनाह हैं। खान साहब बेगुनाह हैं तो खान साहब के साथ अगर बैठना है, खान साहब के साथ उन्होंने मामलात ठीक करने हैं मुल्क की खातिर, खान साहब को तो कोई रिलीफ नहीं चाहिए। खान साहब तो वैसे बेगुनाह, उनको तो जेल से बाहर आ जाना चाहिए। वर्कर पकड़वाने से आपको नहीं लगता बेहतर है कि मुकम्मल तौर पर बाज़ाब्ता तौर पर तहरीक इंसाफ को दोबारा सड़कों पर आ जाना चाहिए? क्योंकि हुकूमत के खिलाफ किए जा रहे हैं पिछले 2 साल से, अब तो मुलाकातें भी बंद कर दी गई हैं। देखिए, सबसे पहले अपने पहले मकसद को हम ना बोले। बेशक बहुत अफरा तफरी है और आपके बहुत सारे सवाल दुरुस्त हैं। सबसे पहले इस मकसद को ना बोलें कि खान साहब को आइसोलेट किया हुआ है बाय डिज़ाइन, खान साहब को किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा और ख़ान साहब के हक़ के बेगुनाह जेल होने के नाते कि वो बाहर आएँ। लेकिन जुल्म हमें पता है कि हमें 26 मई तकरीब के बाद उस तरह इंसाफ नहीं मिल रहा। लेकिन बहरहाल उनकी बहनों का, पार्टी लीडरशिप का, वकला का हक़ है कि वो खान साहब को मिले। और आजकल जो हमारा इस वक्त इंडिया एग्रेशन कर रहा है, ऐसे में अगर मुल्क को कोई जोड़ सकता है या मोदी को किसी ने तगड़ा जवाब दिया तो वो भी इमरान खान ने दिया, पहला। दूसरी बात ये कि तमाम MNAs, तमाम स्टेक होल्डर आज यहाँ पे मौजूद हैं। खान साहब की 2 बहनों को मिलने दे दिए हैं उन्होंने, जिससे वो यही कह रही हैं कि खान साहब अल्हम्दुलिल्लाह सेहत के लिहाज से बिल्कुल ठीक है। लेकिन अभी भी वही सवाल है कि ना आइसोलेट करें खान साहब को, उनकी बहनों को, फैमिली को, वकला को, लीडरशिप को मिलने दिया जाए। जहाँ तक आपने ये बात की है कि जुल्म तो हर वक्त हो रहा है, तो यह आज वक्ती हल नहीं है। मैं आपको एक सिर्फ बताऊँ, मैं वहीं पर बैठी हुई थी, मैं पीछे से मना करती रही कि ना करें। आपने शायद वो वीडियो फुटेजेस भी बनाई होंगी, जितने भी हमारे MNAs खड़े थे, स्पेशली आमिर डोगर साहब जो हमारे चीफ व्हिप हैं वो थे, शफकत साहब थे, चंगेज़ खान काकर थे वहाँ पे, अली रज़ा गिलानी साहब वहाँ पे मौजूद थे, शाहिद खटक थे, एहसन जमाल खान थे और भी बहुत सारे थे। अफसोस की बात है कि वो आराम से साइड पे बैठे हुए थे। इस तरह तो चोरों चकों को नहीं मारा जाता, इस तरह तो उनको नहीं मारा जाता है जो शर फैलाते हैं। जिस तरह उन्होंने इलेक्टेड अवामी नुमाइंदों को मारा है और डंडों से मारा है, उन्होंने गिरबान फाड़े हैं आमिर डोगर साहब का और बहुत सारे MNAs के। देखिए, ये कोई अच्छे मनाजिर नहीं है। ठीक कह रहे हैं, हम अपने नज़रिए की कीमत हर रोज़ हम हर रोज़ चुका रहे हैं। हर जगह पे हर कोई अपने हक़ के लिए आवाज़ उठा रहा है। लेकिन मैं आपको बात बताऊँ, कोई भी कॉल, कोई भी लाएअमल, ये खान साहब का प्रेरोगेटिव है। खान साहब जो हमें हुक्म भेजेंगे, मनोअन पूरी पार्टी, पूरी क़यादत, MNAs MPs, पार्लियामेंटेरियन, सेनेटर्स और जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, मनोअन तस्लीम करेंगे। जो खान साहब हमें लाएअमल देंगे, हम लाएअमल नहीं दे सकते। खान साहब जो लाएअमल देंगे, क्योंकि वोट ही खान साहब का है, नज़रिया ही खान साहब का है। हम तो सिर्फ खान साहब के वोट के बेनिफिशरी हैं, हम तो उनके से इलेक्ट हुए हैं। तो खान साहब जो लाएअमल देंगे उसको हम एक्सेप्ट करेंगे और उसके ऊपर हम फिर आपको लाएअमल देंगे। लेकिन ये सोल प्रेरोगेटिव खान साहब का है। अच्छा, आपने कहा इमरान खान साहब लाएअमल देंगे। जब इमरान खान साहब को आइसोलेट कर दिया गया है, तो चलो अगर मान लेते हैं एक आध ही मुलाकात हो भी जाती है, अगर मुकम्मल तौर पर पाबंदी लग जाती है कि बिल्कुल कोई बंदा जा ही नहीं सकता,
اس کو پھر اس کے بعد کون ٹھیک لائے عمل ہے، دے گا بہت یا ساری آپ کو چیزیں- پھر اس معاملے کے لیے عمران خان کی حق میں نہیں نکلنا چاہیے؟ نعرہ یکجہتی تو چلو ٹھیک ہے وہ ہم لوگ اسی کرتے لیے ہیں، وہ سب اسی لیے نہیں کر رہے ہیں. دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, میں تو کوئی اسپیکنگ اسٹیٹمنٹ اس لیے نہیں دے سکتی ہوں کہ یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس کہ یہ جیل والا معاملہ بہت سینسیٹیو ہے, یہ بہت سینسیٹیو ہے, اور خدا نخواستہ کوئی ایسی کوئی شر پسند کوئی ایسی حرکت کر لے جس کی وجہ سے اور مزید مشکلات پیدا ہو جائیں خان صاحب کے لیے, پارٹی کے لیے. 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن ہمارے اوپر کیا گیا تھا اور ابھی تک ہم سب سزائیں بھگت رہے ہیں. جو لوگ چھوڑ کے چلے گئے ہیں وہ سارے اس وقت معزز بن کے منسٹرز بنے ہوئے ہیں, اور غدار جو تھے وہ سب منسٹر اور معزز بنے ہوئے ہیں, اور جو خان صاحب کا ساتھ ابھی تک ساتھ کھڑے ہماری طرح, وہ تمام کے تمام جو ہیں وہ اپنی جو کورٹ کے ہیئرنگز ہیں یا ہمارے اوپر دہشت گردی کی FIR ہے وہ سب ہم بھگت رہے ہیں. تو دیکھیں بالکل بھی خان صاحب کو آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے, لیکن یقین ہے, امید ہے کہ کسی دن خان صاحب کو سب کو ملنے دیا جائے گا. اور میں اس کی آپ کی وجہ بتاتی ہوں, یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا نہیں, پورے پاکستان کا معاملہ ہے. اس وقت جو انڈیا کے ساتھ ایگریشن ہے آپ کے سامنے ہے, نواز شریف سمن بکمن ہے, شہباز شریف سمن بکمن ہے, مریم نواز سمن بکمن ہے. سارا ٹائم وہ اپنے پاکستان تحریک انصاف کو کبھی فتنہ اور فساد کے لیے ہر روز پریس کانفرنس کرتے ہیں, لیکن مودی جیسے دہشت گرد کے لیے ان کے منہ سے ایک لفظ نہیں نکل رہا. تو اگر کوئی تگڑا جواب دے سکتا ہے, اگر کوئی تگڑے بات کر سکتا ہے, اگر کوئی انڈیا کو جواب دے سکتا ہے تو وہ صرف عمران خان نہیں دے سکتا تھا. اس لیے جو بھی کوارٹرز ہیں جو اس وقت ملک کے لیے سوچتے ہیں ان سب کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے, خان صاحب کو باہر لے کر آئیں. یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا نہیں, یہ پاکستان کا معاملہ ہے. اگر راہل گاندھی سے اتنے مشکل حالات میں مودی مل سکتا ہے جن کا آپس میں بالکل رائیولری ہے پولیٹیکلی, تو شہباز شریف کو, نواز شریف کو اور زرداری کو کیا ایشو ہے APC بلانے میں اور خان صاحب کو جیل سے باہر نکالنے میں, جب سب کو پتہ ہے کہ یہ جو ہے وہ جھوٹے کیسز ہیں. اس لیے ہم حق کی آواز اٹھاتے رہیں گے. لیکن آج جو مناظر تھے, جس طرح یا خواتین کو بالوں سے پکڑ کر کے سیٹا ہے, جس طرح ورکرز کو اریسٹ کیا, مارا پیٹا گیا, الیکٹڈ MNAs MPs کے گربانوں پہ ہاتھ ڈالا گیا. سہیل آفریدی کا آپ نے ویڈیو دیکھی ہے, انبلیویبل. اس طرح تو کوئی دہشت گردوں کے ساتھ, مغروروں کے ساتھ سلوک نہیں کرتا جس طرح عوامی نمائندے. میم آپ کہہ رہی ہیں زرداری نواز شریف ملاقات نہیں کر رہے, رانا ثناءاللہ نے اسٹیٹمنٹ دی تھی کہ عمران خان کسی کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے, نہ ہی وہ رہا ہونا چاہتے ہیں. اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں, ایک بے گناہ شخص جیل میں بیٹھا ہوا نظریے کی قیمت ادا کر رہا ہے, پاکستان سے محبت کی قیمت ادا کر رہا ہے. رانا ثناءاللہ جو کہتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ ہمارا موقف درست ہے کہ خان صاحب بے گناہ ہیں, خان صاحب بے گناہ ہیں. تو خان صاحب کے ساتھ اگر بیٹھنا ہے, خان صاحب کے ساتھ انہوں نے معاملات ٹھیک کرنے ہیں ملک کی خاطر, خان صاحب کو تو کوئی ریلیف نہیں چاہیے. خان صاحب تو ویسے بے گناہ, ان کو تو جیل سے باہر آ جانا چاہیے. تو اگر ملک کی خاطر اس بحران میں بھی رانا ثناءاللہ نے, شہباز شریف نے, زرداری نے خان صاحب کے ساتھ نہیں بیٹھے, ان کو باہر نہیں لے کر آنا, پھر کون سا موقع ہے؟ نہیں, رانا ثناءاللہ نے اسٹیٹمنٹ دی کہ عمران خان نہیں بیٹھنا چاہتا, نہ رہا ہونا چاہتے, ہمارے ساتھ نہیں بیٹھنا تو چاہتے. ٹھیک ہے, سمپل, اس کا تو ایک ہی وہ ہے جواب ہے, APC بلائے, خان صاحب کو باہر نکالے, پتہ چل جائے گا کون سیریس ہے. چلیں ٹھیک ہے, تھینک یو.